हैं तो तुझे दिए भी हैं, ये बाजू ये तेरे ही हैं। तो इसी बात पे मैं कायम रही। तब मैं हर एक काम इसका करती हूँ, इसको मैं कहती हूँ तू जो भी करना चाहता है मुझे कहा कर, ये तेरे हाथ है। यानी आपके दो हाथ इसके हाथ जी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान। आज की मोहब्बत की दास्तान जो हम आपको सुनाने जा रहे हैं, ये हैं सना और ये हैं दाऊद। इनका ताल्लुक मसीही बरादरी से है। इनकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो हर देखने वाली आंख में आंसू थे। हर शख्स सना की तरफ से दी जाने वाली कुर्बानी पर रश्क कर रहा था। दाऊद की सना के साथ दोस्ती हुई और तकरीबन 1 साल तक इनका रिलेशनशिप चलता रहा। आज से ठीक 4 माह पहले 11 केवी की तारों के साथ हादसाती तौर पर दाऊद जा लगे। पूरे जिस्म में से कोई भी एक हिस्सा ऐसा ना था जहां पर शोलों के निशानात ना हो। आखिरकार अल्लाह ने करम किया और डॉक्टर्स ने इनकी जान बचाई। इनके 2 बाजू कटे, इनकी 1 टांग कट गई। ये जिन्ना हॉस्पिटल लाहौर में 2 से सवा 2 माह तक एडमिट रहे बर्निंग वार्ड में। उस दौरान सना अपने फ्योंसी को मिलने जिन्ना हॉस्पिटल जाती रही, इनके दांत साफ करवाती रही। कोई भी शख्स, इनकी माँ बहन भाई इनको कुछ खिलाता पिलाता था तो ये उसको पीछे कर देती थी। ये उस वक्त इनकी बीवी नहीं थी, लेकिन इनकी जो मोहब्बत थी, इनका जो प्यार था दाऊद के लिए, वो उमड़ आया था। डॉक्टर्स 40 दिन तक यही कहते रहे कि दाऊद का बचना इंतहाई मुश्किल है और ये बात जब सना सुनती थी तो डॉक्टर से लड़ती थी, लेकिन अपने खुदा से दुआएं करती थी और वो दुआएं रंग ले आई। इनकी जिंदगी बच गई। सना ने अपने होने वाले हस्बैंड के 2 कटे हुए बाजू, 1 कटी हुई टांग को देखने के बावजूद अपनी मोहब्बत को तर्क नहीं किया, बल्कि इनकी मोहब्बत इश्क में बदल गई। इन्होंने स्टैंड लिया और चर्च में इनसे शादी करने का सोचा, लेकिन सना के वालिदैन शादी पर रजामंद ना थे। अदालतों का दरवाजा खटखटाया कि मैं बालिग हूँ, मैं जवान हूँ, मैं अपनी मर्जी कर सकती हूँ, मुझे इसी शख्स के साथ शादी करनी है। कोर्ट मैरिज की और हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे हैं। आज इनकी शादी को ठीक 2 माह हो चुके हैं। ये इनके बाल संवारती हैं, इनकी मूछों को ताव देती हैं, इनके दांत साफ करती हैं, इनके कपड़े बदलवाती हैं और ये छोटी सी उम्र में इतनी मैच्योर हैं, इतनी सुगड़ हैं कि इनको अपने हस्बैंड की खिदमत का भी पता है और इनको ये भी पता है कि मोहब्बत को परवान किस तरीके से चढ़ाया जाता है। शुरुआत दाऊद ने की थी और इसका एक खूबसूरत एंड जो है वो लिखने जा रहे हैं सना। 2 बाजू नहीं है, टांग नहीं है, पूरी जिंदगी का फैसला है, पूरी जिंदगी निभानी थी, तो स्टैंड क्यों लिया कि मैंने इसी से शादी करनी है? बस मैंने इसके साथ वादा किया था कि मैं पूरी जिंदगी इसके साथ रहूंगी, तो मैंने अपने वादे को निभाना था, चाहे ये जिस भी हालत में है मैं इसका साथ दूंगी। जिंदगी भर ये बाजू वापस नहीं आएंगे, ये टांग वापस नहीं आएगी। इसी 1 टांग के साथ, इसी बाजुओं के बगैर जो हमारा दाऊद है, इसी के साथ जिंदगी गुजारेंगे। इसको मैं कहती थी अगर खुदा ने तुझसे बाजू लिए हैं तो तुझे दिए भी हैं, ये बाजू ये तेरे ही हैं। तो इसी बात पे मैं कायम रही। तब मैं हर एक काम इसका करती हूँ, इसको मैं कहती हूँ तू जो भी करना चाहता है मुझे कहा कर, ये तेरे हाथ है। यानी आपके 2 हाथ इसके हाथ। जी। आपका रिलेशन कितना अरसा रहा शादी से पहले, इस हादसे से पहले? 1 साल रहा था। उस साल में आपको कहीं वहमो गुमान में भी था कि इसका एक्सीडेंट हो जाएगा और इसके बाजू और 1 टांग काट दी जाएगी? कभी भी सोचा ही नहीं था, ना कभी ऐसा ज़हन में आया। आप तो फैसला अपना बदल भी सकती थी मोहब्बत का, आपने बदला क्यों नहीं? मैंने इसके साथ वादे किए थे कि मैं इसके साथ रहूंगी, पूरी जिंदगी इसके साथ गुजारूंगी। यार फरीदा सड़ पैण अखियां जड़ियां लड़ियां ते तोड़ ना चढ़ियां, और कैसी खूबसूरत इन्होंने तोड़ चढ़ाई हैं। दाऊद मुझे बताइएगा, आपको खुशी है कि इतनी अच्छी आपको बीवी मिली? जब मेरी ये दोनों बाजू कटेगी, ये टांग वगैरह कटी, तब तो मैं सिर्फ यही सोचता था कि इससे अच्छा तो खुदा मेरी ज़िंदगी पे पर्दा ही डाल लेता तो वो ज़्यादा अच्छा था, क्योंकि किसी पर बोझ बनना ना अच्छी बात नहीं होती, मुझे खुद अच्छा नहीं लगता। लेकिन फिर ये सना, इसने मुझे हिम्मत दी। रो क्यों रहे हो? ये खुशी के आंसू हैं कि इनकी जिंदगी बच गई,
یا یہ محبت کے آنسو ہیں، یہ کیا ہے؟ اس کو ڈیفائن کریں گے آپ؟ خوش ہوتی ہوں کہ خدا نے اس کو نئی زندگی دی، یہ میرے ساتھ ہے، یہ میرے داؤد، ایسا پارٹنر نصیب والوں کو ملتا ہے۔ کیا کیا کرتی ہیں آپ کے؟ بال سنوارتی ہیں، مونچھیں بناتی ہیں، دانت صاف کرواتی ہیں، کپڑے بدلواتی ہیں، کیا کیا کرواتی ہیں؟ محسوس ہوتا ہے کہ یہ آپ کا بازو ہی ہے؟ کوئی بھی ایسا کام نہیں ہے جو یہ مجھے نہ کرواتی ہو، جو انسان اپنے ہاتھ سے کر لیتا ہے۔ اپنے ہاتھ سے ہمت نہیں آتی، لیکن یہ مجھے ہمت بھی دیتی ہے، یہ محسوس ہی نہیں ہونے دیتی کہ میرے بازو نہیں ہیں۔ سنا، یہ ساری زندگی اب کوئی کام بھی نہیں کر سکتے تو کس طرح سے آپ کا گزر بسر ہوگا؟ فائنینشیل معاملات کس طرح سے چلیں گے؟ میرے خیال میں محبت میں یہ چیزیں میٹر نہیں کرتی، میں اس کے ساتھ ایسے ہی ہمیشہ رہوں گی۔ آپ کوئی پیغام دینا چاہیں ہماری آڈینس اور خاص طور پر ان لوگوں کو جو آپس میں محبت کی پینگیں ڈالتے ہیں لیکن وہ محبت کی پینگیں پروان نہیں چڑھتی؟ جب میں ہاسپٹل میں تھا تو میرے پاس یہ ایک آدمی تھا، اس کی منگیتر آتی تھی وہاں پہ، ہمیں آپس میں بہت پیار تھا۔ اس کی نا ایک انگلی کاٹ دی گئی ہاتھ کی، ایک انگلی کٹنے کی وجہ سے اس کی منگیتر اس کو چھوڑ کے چلی گئی۔ ان کی تو منگنی بھی ہوئی تھی، بس یہی ذہن میں آتا تھا کہ میری تو ابھی منگنی بھی نہیں ہوئی، پھر بھی ثنا میرے ساتھ اتنا پیار کرتی ہے۔ لفظوں کے کوزے میں سمانا چاہیں تو کچھ کہیں گے ان کی محبت کے لیے؟ ثنا، I love you and you are my wife and my life۔ آپ کچھ کہنا چاہیں گی ان خوشی کے آنسوؤں کے ساتھ؟ کوئی محبت کو لفظوں کا کوئی جامہ پہنانا چاہیں تو پہنا سکتی ہیں۔ میں بھی یہی کہنا چاہتی ہوں کہ آئی لو یو سو مچ داؤد، بس اب اس کے ساتھ ہی جینا ہے میں نے۔ کتنی زبردست اور کتنی کیوٹ محبت ہے، یقین کریں ان کی باتیں سن کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اور میں آخر میں پیغام دینا چاہوں گا ان تمام لوگوں کو جو ایک دوسرے کا سٹیٹس دیکھتے ہیں، اس چیز کی جیتی جاگتی مثال یہ ہے کہ شادی سے پہلے ہی ان کے دو بازو اور ایک ٹانگ کٹ چکی تھی اور یہ ایک ریلیشن میں تھے، ایک محبت کے ریلیشن میں تھے۔ اس محبت کے ریلیشن کے بعد انہوں نے شادی کی اور ثنا نے یہ ثابت کیا کہ اگر آپ کا پیار سچا ہو، دو بازو کیا، ایک ٹانگ کیا، اگر جسم کا ایک ایک حصہ بھی کٹ جائے لیکن روح چلتی ہو، سانس چلتی ہو، زندگی بستی ہو، تو آپ محبت کو پروان چڑھا سکتے ہیں۔ میں ان دونوں کے لیے ہاتھ جوڑ کر اپیل کرتا ہوں، اگر آپ میں سے کوئی بھی شخص ہماری اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے، کیونکہ داؤد اب ساری زندگی کام نہیں کر سکتا، تو کہیں نہ کہیں ان کے پاس ایک اپنی چھت بھی ہونی چاہیے، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور جو کوئی بھی اپنے تائیں ان کی مالی معاونت کرنا چاہتا ہے تو ضرور کریں۔ ہم نے پڑھا تھا کہ سونی مہیوال یا ہیر رانجھا یا سسی پنو وہ کہانیاں تھی، پتہ نہیں ہے تھے کہ نہیں ہے، لیکن آج کے یہ ہیر رانجھا اور سسی پنو ہمارے سامنے ہے۔ اس بچی نے جو مثال قائم کی ہے وفاداری کی، یہ کہنا آسان ہے، کرنا بڑا مشکل ہے۔ وصیت نمائندہ سردار عثمان بزدار پنجاب گورنمنٹ کے اور چیئرمین کی حیثیت سے میں ان کو یہ یقین دلاتا ہوں پنجاب بیت المال ان کی ہر طرح سے مدد کرے گا۔ ابھی انشاءاللہ تعالی ہم 50,000 روپیہ کا اعلان کر رہے ہیں، پھر اس کے بعد ان کی ہم یہ جو ٹانگ ہے اس کا آرٹیفیشل لمز ہم اس کو فوری طور پر لگوائیں گے۔ اپنے میزبان یاسر شامی کو محبت کی اس عظیم داستان کے ساتھ اجازت دیجیے۔ جو آج تک ہم فلموں ڈراموں میں دیکھتے آئے ہیں، یہ پاکستان کی تاریخ کا حقیقی واقعہ ہے۔ اگر ان کی ذات پر، ان کی زندگی پر کوئی فلم بنے تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ پاکستان کی تاریخ کی بلکہ دنیا کی تاریخ کی حقیقت پر مبنی 2021 کی سب سے بہترین مووی ہوگی۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان۔ اللہ حافظ۔